मैं शादी करके अपने ससुराल में आई तो मेरी उम्र 16 साल थी। ये उस जमाने की बात है जब 16 साल की लड़की की शादी की जाती तो उस पर भी लोग यही कहते थे कि इतनी उम्र करके शादी की है। जिस घर में मेरा रिश्ता हुआ था वहाँ के लोग खाते पीते थे। मेरा शोहर जिम्मेदार था, लेकिन मेरा शोहर इकलौता भाई था, इसलिए उसके दिल में ये ख्वाहिश पहले से ही थी कि अल्लाह उसे बेटे से नवाजे ताकि वो बेटा उसका बाजू बने और वो अकेला ना रहे। जब मेरे शोहर और सास को पता चला कि मैं उम्मीद से हूँ तो उन लोगों ने मेरा बहुत ख्याल रखा। मुझे ऐसे महसूस करवाया जैसे मैं कहीं की शहजादी हूँ। ऐन वक्त तक डॉक्टर से ये भी नहीं पूछा कि हमारे यहाँ बेटा आने वाला है या बेटी। यही कहते रहे कि बेटा ही आएगा। लेकिन जब वक्त करीब आ गया तो अल्लाह ने मेरी गोद में एक प्यारी सी बेटी डाल दी। मैं इस बात पर खुश थी कि पहली औलाद बेटी हो गई तो क्या हुआ, सेहतमंद औलाद होने से ज्यादा और क्या अच्छा हो सकता है। मुझे उम्मीद थी कि अल्लाह आगे हमें बेटे से नवाज देगा और ये खानदान की पहली बेटी थी, इसलिए मुझे उम्मीद थी कि सब भी खुश होंगे। लेकिन मेरी बेटी की पैदाइश पर कोई भी खुश नहीं था। शोहर की इतनी ही मेहरबानी काफी थी कि उसने पैदाइश के पहले दिन ये नहीं कहा, लेकिन जब मैं अस्पताल से घर आ गई तो उसने कह दिया कि अगर तुम्हें दूसरी बार भी बेटा ना हुआ तो फिर मुझे कुछ और सोचना होगा। मैं हैरानों परेशान रह गई कि मेरा शोहर मुझे शादी के पहले ही साल में छोड़ देने की धमकी दे रहा है। क्या करेगा वो? क्या वो दूसरी शादी कर लेगा? इस सब के बावजूद भी मैंने इस बात को नजरअंदाज कर दिया, क्योंकि मैं भी किसी हल्के खानदान से नहीं थी। पर किस्मत में शायद यही लिखा था कि मेरे यहाँ दूसरी भी बेटी ही पैदा हुई और तीसरी भी। मेरी सास मेरे शोहर की दूसरी शादी करवाने की बातें करने लगी। साथ ही मुझ पर इतना दबाव था कि मैं दिन रात परेशान रहने लगी। मुझे अचानक बैठे बैठे दौरे पड़ने लगते थे। मेरा खुद पर से काबू खत्म हो जाता था। उन्हीं दिनों मेरा शोहर घर में एक नौकरानी लेकर आया और उससे कहा कि इसका काम सिर्फ और सिर्फ मेरा ख्याल रखना है। मेरा और मेरी बेटियों का काम उसी ने करना है। उसका नाम तहरीम था। वो भी मेरी तरह जवान थी, शायद मुझसे 1-2 साल छोटी थी। शक्ल सूरत की भी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं थी। वो ही मुनासिब शक्ल की लड़की तहरीम के साथ मैं अपने दिल की बातें किया करती थी। गोया अपने दिल का सारा गुबार उस पर निकाल देती थी। वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त बन गई और मैंने उसे कह दिया कि मुझे मालकिन ना कहा करे, बल्कि मुझे बाजी या आप ही कहकर पुकारा करे। वो मेरी बेटियों का भी बहुत ख्याल रखती और वो खाना भी बहुत मजे का पकाती थी। एक दिन मुझे पता चला कि वो उम्मीद से है, लेकिन हैरानगी मुझे इस बात की हुई कि उसने मुझे इससे पहले अपनी शादी के बारे में नहीं बताया था। जब मैंने उससे पूछा कि तुमने मुझे क्यों नहीं बताया, तो उसने सर झुका लिया और फिर एक निहायत ही अजीब बात की। उसने कहा कि अगर मैं आपको ये बता देती कि मैं शादीशुदा हूँ तो आपका मुझ पर से एतबार उठ जाता। मैं हैरान हुई कि आखिर ऐसी बात से एतबार क्यों उठेगा। उसने बताया कि दरअसल मैंने अपने घर वालों की मर्जी के खिलाफ शादी की है। हम लोग एक दूसरे से मोहब्बत करते थे और हमारी मोहब्बत का हमारे घर वालों को पता चल गया, लेकिन वो रिश्ते के खिलाफ थे। उन्होंने हमारा साथ नहीं दिया, इसलिए हम दोनों ने बगावत कर दी और मैं भागकर अपने शोहर के घर आ गई। लेकिन मेरे शोहर को भी उसके घर वालों ने घर से निकाल दिया और तब से मैं ये काम करने पर मजबूर हूँ, वरना मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मैं किसी के घर नौकर बनकर काम करूंगी। मेरा शोहर भी अब पहले जैसा नहीं रहा, वो बहुत बदल गया है। जब मैं घर जाती हूँ तो मुझसे ये नहीं पूछता कि मैं कैसी हूँ या मेरा दिन कैसा गुजरा। सीधा एक ही सवाल करता है कि पैसे कितने लाई हो। तहरीम की बात सुनकर मेरा दिल भर आया और मैं सोचने लगी कि वाकई जिस शख्स के लिए एक लड़की अपना सब कुछ छोड़कर आए और वो ही बदल जाए, फिर दिल पर क्या गुजरती है। मेरे शोहर को मुझसे मोहब्बत नहीं थी, उसने सिर्फ मुझे बच्चा पैदा करने की मशीन समझा था। अगर मेरे यहाँ बेटियां पैदा हो रही थी तो इसमें मेरा क्या कसूर था। मैं और तहरीम एक दूसरे से अपने दिल की बातें करते रहते थे। तहरीम माँ बनने वाली थी। मैं उससे ज्यादा काम नहीं करवाया करती थी, बस उसे कहती कि मेरे पास बैठा करे और कोई छोटा मोटा काम कर दिया करे। मेरी सास ने उससे कहा कि तुम्हारी हालत ऐसी है
تو تم چھٹیوں پہ چلی جاؤ، لیکن اس نے کہا کہ نہیں، میں کام کرنا چاہتی ہوں، یہ میری مجبوری ہے۔ میں نے ساس کو کہا کہ جب اس کی طبیعت زیادہ خراب ہوگی میں خود اسے بھیج دوں گی۔ انہی دنوں میں نے اپنی ساس کو کسی سے بات کرتے سنا۔ انہوں نے کہا کہ آپ فکر نہ کریں، ہم رشتہ لے کر جائیں گے، آپ کی بیٹی کو جلدی رخصت کروا دیں گے۔ میرے دل پر کیا گزر رہی تھی صرف میں ہی جانتی ہوں۔ سوچنے لگی کہ کیا کروں، کس سے مدد مانگوں۔ اپنے شوہر سے اس موضوع پر 1000 بار جھگڑ چکی تھی، لیکن نتیجہ تلخی کے علاوہ اور کچھ نہیں نکلتا تھا۔ ہم ایک دوسرے سے ناراض ہوتے اور پھر کچھ ہی دنوں بعد خود ہی ٹھیک ہو جاتے تھے۔ اس طرح ہمارے رشتے میں جو تھوڑا بہت پیار اور محبت تھی وہ بھی جا رہی تھی۔ میری ساس نے مجھے 3 موقع دیے تھے، لیکن تینوں بار ہی مجھے اللہ نے بیٹی سے نوازا۔ اس لیے اب میری ساس خاندان میں یہ کہہ رہی تھی کہ وہ حق پر ہے، اور میرا شوہر تو ایسا کہ جو میری ساس نے کہا اس نے مان جانا تھا۔ ایک دن میں بہت پریشان تھی۔ صبح سے میرے گھر میں لڑکی والوں کے گھر جانے کی تیاری ہو رہی تھی۔ میں جانتی تھی کہ دونوں ماں بیٹا کہاں جا رہے ہیں۔ میرے شوہر کے لیے لڑکی دیکھنے جا رہے تھے۔ آج تحریم بھی نہیں آئی تھی۔ اس کے بنا تو میرا دل اور بھی بوجھل ہوا جا رہا تھا۔ کم سے کم میں اس سے بات تو کر لیتی تھی۔ میرا شوہر اور ساس گھر سے نکل گئے تو میں مزید بے چین ہو گئی۔ سوچا کہ تحریم کے گھر جا کر دیکھ کر آؤں کہ وہ آج کیوں نہیں آئی۔ سو میں اس کے گھر چلی گئی تو دیکھا کہ اس کی طبیعت خراب تھی اور وہ ایک بیٹے کو جنم دے چکی تھی، لیکن اس کی حالت بہت بری تھی۔ اس کے پاس اس کی ایک کزن اور ایک دائی کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں تھا۔ اس کا شوہر جانے کہاں تھا کہ کسی کو معلوم نہیں تھا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ 2 دن پہلے گھر سے نکلا تھا اور نشے میں تھا، جانے اب کہاں ہے۔ مجھ سے جو ہو سکتا تھا میں نے کیا۔ میں نے تحریم کے لیے اچھی سی ڈاکٹر کو بلایا، اس کا علاج کروایا۔ میں نے اس کے بیٹے کو اپنی گود میں اٹھا رکھا تھا۔ بہت ہی پیارا بچہ تھا، میری گود میں پرسکون انداز میں سو رہا تھا۔ جب تحریم کو کچھ ہوش آیا تو اس نے کہا کہ اس کو اس کا بچہ اٹھانا ہے۔ میں نے اس کا بچہ اس کی گود میں دیا، لیکن ساتھ ہی میرا دل بھر گیا اور میں نے تحریم کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ میں اس کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ وہ حیران و پریشان رہ گئی۔ مجھے کہنے لگی کہ یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ میں نے کہا کہ تم تو جانتی ہو، بس یہ بچہ مجھے دے دو۔ میں جانتی ہوں کہ میں ایک ماں سے اس کا بچہ مانگ رہی ہوں۔ اس کو اپنی کوکھ میں رکھ کر 9 مہینے تم نے تکلیف اٹھائی ہے، میں نے نہیں۔ یہ تمہارا پہلا بچہ ہے اور ایک بیٹا ہے۔ تمہیں اس سے بہت محبت ہوگی، لیکن میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں اس بیٹے کو شہزادوں کی طرح رکھوں گی۔ تم بھی جب اسے دیکھو گی تو حیران رہ جاؤ گی۔ دیکھو ابھی اس کا تمہارے ساتھ کیا مستقبل ہے۔ تمہارا شوہر جانے کہاں ہے، وہ شرابی اور جواری ہے اور نشہ بھی کرتا ہے۔ کون تمہارا اور تمہارے بیٹے کا خیال رکھے گا؟ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تم 7 سے 8 مہینے تک کوئی کام بھی نہیں کر سکتی، تو تم کیا کرو گی؟ بس یہ بچہ مجھے دے دو، میں اس کا بہت خیال رکھوں گی۔ میں بولتی چلی جا رہی تھی اور اس بات پر میں نے توجہ نہیں دی کہ اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ وہ میری باتوں کو بہت غور سے سن رہی تھی۔ جب میں نے اپنی ساری بات کہہ ڈالی، اس کو سارے امکانات سنا دیے، تو وہ ہلکا سا مسکرائی اور اس بچے کو میری طرف بڑھا کر بولی کہ باجی یہ آپ کا ہی ہے۔ میں اتنی خوش ہو گئی کہ میں نے اس سے دوسری کوئی بات نہیں کی، بس اس سے یہ وعدہ کیا کہ میں اس کی اولاد کا بہت خیال رکھوں گی۔ میں اس بچے کو لے کر گھر آ گئی اور اپنی ساس اور شوہر سے کہا کہ یہ ہمارا بیٹا کہلائے گا، یہ اس خاندان کا وارث کہلائے گا۔ بچے کو دیکھ کر میرے شوہر کے جذبات بدلے تھے۔ میری ساس نے تو شور ہی مچا دیا کہ جانے کس کا بچہ اٹھا لائی ہے، کس کا خون ہے، کون اس کی ماں ہے، کون اس کا باپ ہے، اور یہ ہمارے خاندان کا وارث کیسے بن سکتا ہے۔ لیکن میرے شوہر نے زندگی میں پہلی بار میرا ساتھ دیا اور کہا کہ یہ جو کر رہی ہے اس کو کرنے دو۔ ویسے بھی کسی یتیم کی کفالت کرنا بہت بڑا ثواب کا کام ہے۔ میں نے ان دونوں کو یہی بتایا تھا کہ اس بچے کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہے۔ میں اس بات پر بہت حیران تھی کہ ساری زندگی جس شوہر نے میری چھوٹی سے چھوٹی بات نہیں مانی تھی، اتنی بڑی بات پر میرا کیسے ساتھ دے دیا۔ لیکن اب شاید اس کی آنکھیں کھل گئی تھیں اور وہ بدل گیا تھا۔ میں نے اپنی ساس کو کسی طرح سمجھا دیا اور اب وہ بچہ ہمارا ہی بیٹا کہلانے لگا۔ ہم نے اس کا نام شادمان رکھا۔ سب سے زیادہ عجیب بات یہ ہوئی
کہ میں نے اس دن کے بعد تحریم کو کبھی نہیں دیکھا۔ اس کے گھر گئی، اس کی کزن سے بھی رابطہ کیا۔ اس نے کہا کہ وہ واپس گاؤں چلی گئی ہے، اس کا شوہر ملا ہی نہیں تھا، اس لیے وہ بہت پریشان تھی۔ میں اب اس کے لیے صرف دعا ہی کر سکتی تھی۔ شادمان کا میری زندگی میں آنے کے بعد میری زندگی بہت خوبصورت ہو گئی تھی۔ میں کسی کے بارے میں سوچنا ہی بھول گئی۔ زندگی اتنی تیزی سے گزری کہ پھر کسی کے بارے میں خیال ہی نہیں آیا۔ سارا کچھ شادمان کے گرد ہی گھومنے لگا تھا۔ شادمان 4 سال کا تھا جب اس کی دادی اس دنیا سے چلی گئی۔ اب حویلی پر میرا راج ہونے لگا اور میری قسمت بھی بدل گئی۔ لیکن میری زندگی میں سب سے بڑا طوفان تب آیا جب شادمان 10 سال کا تھا اور میرے شوہر کو ایک دن ہارٹ اٹیک آ گیا۔ اس نے آخری وقت میں اپنی اولاد کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ مجھے جاتے جاتے اتنا کہا کہ بچوں کا خیال رکھنا، اور میرا شوہر اس دنیا سے چلا گیا۔ میں کئی مہینوں تک اس کے غم میں جلتی رہی۔ پھر میں نے خود کو کیسے سنبھالا یہ صرف میں ہی جانتی ہوں۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ ذمہ داریاں انسان کو مرنے کہاں دیتی ہیں۔ میری 3 بیٹیاں تھیں، ایک بیٹا تھا۔ حویلی کی ذمہ داریاں بھی مجھ پر ہی تھیں اور مجھے یہ سب سنبھالنا تھا۔ میری پہلی 2 بیٹیاں شادمان سے بڑی تھیں، اس لیے میں نے ان کی شادی جلدی کروا دی۔ میری تیسری بیٹی بہت زیادہ لاڈلی تھی، مجھ سے بہت لاڈ لیتی تھی۔ اس کا نام کرن تھا، میں بھی اسے بہت محبت کرتی تھی۔ شادمان 18 سال کا ہو گیا جب وہ ایک مضبوط مرد بن چکا تھا، سارے گھر کو سنبھالتا تھا، گھر اور زمین سب کچھ دیکھا کرتا تھا۔ ایک دن جانے کس طرح اسے یہ بات پتہ چل گئی کہ وہ میرے شوہر کا سکا بیٹا نہیں ہے۔ آفس میں کسی نے اسے بتا دیا۔ وہ دن بھی میری زندگی میں ایک طوفان لے کر آیا تھا۔ اپنا غم تو انسان کسی طرح برداشت کر لیتا ہے، لیکن اولاد کا غم برداشت کرنا کوئی آسان بات نہیں ہے۔ وہ اس بات سے پریشان تھا کہ اس کے اصل ماں باپ کون تھے اور کیوں انہوں نے اسے چھوڑ دیا۔ میں نے شادمان کو بھی وہی کہانی سنائی جو اپنے شوہر اور ساس کو سنائی تھی کہ اس کے ماں باپ اب اس دنیا میں نہیں تھے۔ انہوں نے اسے نہیں چھوڑا تھا بلکہ وہ خود یہ دنیا چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ اگر میں اس کو تحریم کے بارے میں بتا دیتی تو وہ ضرور اس سے ملنے یا اسے تلاش کرنے کی کوشش کرتا، اور میں ایسا نہیں چاہتی تھی۔ بس شادمان کو یہ پتہ چل گیا کہ وہ ہمارا سگا بیٹا نہیں تھا۔ اب شادمان بہت پریشان رہنے لگا، خود کو پرایا اور اس گھر کو بھی پرایا سمجھنے لگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اسے کس طرح سے باندھ کے رکھوں، کہیں وہ اداس ہو کر کہیں چلا جائے تو میں کیا کروں گی۔ ایک دن میرے دماغ میں ایک بات آ گئی اور میں نے اس پر عمل کرنے کی ٹھان لی۔ میں نے سوچا کہ میں اپنی بیٹی کے ساتھ شادمان کی شادی کروا دوں گی تو وہ اس گھر کا داماد بن جائے گا اور اس کا اس گھر سے رشتہ جڑ جائے گا تو وہ خود کو پرایا نہیں سمجھے گا۔ لیکن جب میں نے یہ بات کرن سے کی تو اس نے صاف انکار کر دیا، جبکہ میری بیٹی کو یہ پتا تھا کہ یہ اس کا بھائی نہیں ہے، لیکن اس نے یہ بات کبھی بھی کسی کے سامنے ظاہر نہیں کی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ اس کے دل میں شادمان کے لیے ایسے جذبات نہیں ہیں، وہ اس سے شادی نہیں کر سکتی۔ میں بہت حد تک جذباتی ہو چکی تھی۔ میں نے کرن سے کہہ دیا کہ اس کی شادی ہوگی تو صرف شادمان سے ہی ہوگی۔ وہ پڑھائی کے لیے باہر کے ملک جانا چاہتی تھی، لیکن میں نے اس کی شادی کرنے کا حکم سنا دیا۔ اس نے 2 دن مجھ سے بات نہیں کی۔ میرا بھی دل اداس رہا، مجھ سے میرے بچوں کی ناراضگی برداشت نہیں ہوتی تھی۔ لیکن تیسرے دن وہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ جیسا آپ چاہتی ہیں ویسا ہی ہوگا۔ میں شادمان سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ میں نے اپنی بیٹی سے کہا کہ اس کی جو بھی شرط ہے مجھے منظور ہے۔ میری بیٹی کرن نے کہا کہ اس کی شرط یہ ہے کہ اس کی شادی نہایت ہی سادگی سے کی جائے، بلکہ صرف نکاح کی رسم کی جائے جس میں 10 سے زیادہ لوگ شامل نہ کیے جائیں۔ پہلے تو مجھے اس بات پر حیرت ہوئی کہ اس نے اس طرح کی شرط کیوں رکھی، لیکن بعد میں نے یہ سوچا کہ وہ اس شادی کے لیے مان گئی ہے، یہی بہت بڑی بات ہے۔ مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ میری بیٹی نے شادی کے لیے ہاں کر دی، جبکہ میں جانتی تھی کہ اس کے لیے بھی یہ بات کس قدر عجیب تھی۔ وہ یہ بات پہلے ہی جانتی تھی کہ میں شادی کی تیاریوں میں مصروف ہو گئی۔ پہلی 2 بیٹیوں کی شادی میں نے بہت دھوم دھام سے کی تھی۔ کرن نے تو کسی بھی طرح کی دھوم دھام کرنے سے منع کیا تھا، لیکن پھر بھی مجھے اس کے لیے کچھ چیزیں لینی تھی۔ میں بازار میں تھی جب میری آنکھوں نے کچھ دیکھا اور میں حیران و پریشان رہ گئی۔ وہ کوئی اور نہیں، تحریم تھی۔ ایک کریانے کی دکان سے کچھ سامان لے رہی تھی۔
इससे पहले कि मैं उस तक पहुंचती, वो रिक्शे में बैठकर वहां से चली गई। अब मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं किस तरह उस तक पहुंचूं। मेरे दिमाग ने काम किया और मैंने सोचा कि इस करियाने वाले को शायद इस औरत के बारे में मालूम हो। मैंने उससे तहरीन के बारे में पूछा तो वो फौरन से कहने लगा, आप इसकी रिश्तेदार हैं तो एक काम करें, इसने जो 2-3 महीने से यहाँ से कर्ज पर सौदे लिए हैं उसके पैसे चुका दें। मैंने कहा कि क्या तुम्हें इस औरत के घर का पता है? कहने लगा कि 1000 दफा अपना कर्ज लेने जा चुका हूँ। घर का तो मुझे पता है, लेकिन बड़े लालची लोग हैं, मेरे पैसे मुझे नहीं देते। आज भी मिन्नतें करके महीने भर का राशन ले गई है, ये कहकर कि इसी महीने की 10 तारीख को पैसे दे देगी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा। मैंने उससे कहा कि उस औरत ने जितना भी राशन तुमसे लिया है उसके पैसे मुझे बताओ, मैं उसके सारे पैसे चुका दूंगी और मुझे उस औरत के घर का पता बता दें। मैं तहरीम के घर गई, उसका घर काफी करीब ही था, लेकिन उसके घर के बाहर ताला लगा था। मुझे हैरानगी हो रही थी कि मैंने उसे इतने सालों बाद देखा, लेकिन मैं उससे मिल नहीं पा रही। मैंने उसकी हमसाई से उसके बारे में पूछा तो वो कहने लगी कि हाँ, वो इधर ही रहती है और अभी घर आई थी, लेकिन साथ ही कहीं चली गई। ये भी बताया कि वो यहाँ पर अकेली रहती है और इधर मोहल्ले में ही लोगों के घरों में काम करती है। मैंने पूछा कि उसका शौहर कहाँ है तो कहने लगी कि उसका शौहर तो कब का मर गया। मुझे उसके लिए बहुत अफसोस हुआ, आखिर उसने मेरे लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दी थी। मैंने सोच लिया कि जिस दिन उसके बेटे की शादी होगी मैं उसी दिन उसे हैरान करने के लिए सब बताऊंगी कि आज उसके बेटे की शादी है, और वो ये जानकर कितनी खुश होगी कि उसकी बहू दरअसल कोई और नहीं बल्कि मेरी बेटी है। निकाह की रस्म बहुत ही सादगी से हुई, सब मेहमान चले गए। मैंने ड्राइवर को तहरीम को लेने भेज दिया, लेकिन वो लेट हो गया। बहरहाल तहरीम वहां आ गई। इतने सालों बाद उसे देखकर मुझे बहुत खुशी हुई थी। मैंने उसे कभी भी अपना नौकर नहीं समझा था, वो तो मेरे लिए मेरी बहन जैसी थी। मैंने उसे बताया कि आज शादमान की शादी है तो उसकी आंखों में खुशी के आंसू भर आए। कहने लगी कि बस क्या बताऊं, किस्मत ने मेरे साथ कैसे जुल्म किए, लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि इन सारे मजालिम से मेरा बेटा बच गया और वो आपके साए में महफूज और खुश रहा, और आज आपने उसकी शादी का फरीजा भी अंजाम दे दिया है। जब मैंने तहरीम से कहा कि ये नहीं जानना चाहोगी कि तुम्हारी बहू कौन है, तो वो बोली क्यों नहीं, आप मुझे बताएं। मैंने कहा कि तुम्हारी बहू कोई और नहीं बल्कि मेरी बेटी किरण है। तहरीम के हाथ में चाय का कप था जो उसके हाथ से गिर गया। वो हैरानो परेशान सी रह गई। कहने लगी कि आप कह दें ये झूठ है, आप मजाक कर रही हैं। मैंने कहा कि मैं ऐसी बात पर मजाक क्यों करूंगी, भला आज ही मैंने अपनी बेटी किरण के साथ शादमान का निकाह करवाया है, निकाह हो चुका है। उसने अपना सर पकड़ लिया और बुरी तरह से रोने लगी। उसे ऐसा देखकर मैं भी हैरान हो गई। मैं उससे पूछने लगी कि खुदा के वास्ते बताओ तुम क्यों रो रही हो। कहने लगी बाजी, आपने तो बहुत बड़ा गुनाह कर दिया। मैंने कहा कि क्या मतलब, तो कहने लगी कि दरअसल गुनाह आपसे नहीं, गुनाह मुझसे हुआ था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मुझे इस गुनाह की सजा आज मिलेगी, वो भी इतनी बड़ी सजा। मैं आपके घर कभी भी नौकरानी बनकर नहीं आई थी, बल्कि मेरा आपके शोहर के साथ ताल्लुक था। इसी वजह से मेरा अपना शोहर भी मुझसे नाराज रहता था और मुझे उसने घर से निकाल दिया था। मलिक साहब मुझे हवेली ले आए, लेकिन उसने कहा कि तुम्हें यहाँ नौकरानी बनकर रहना होगा। जब मैंने आपका अपने साथ रवैया देखा तो मुझे अपने किए पर बहुत शर्मिंदगी हुई, और उसका अजाला करने के लिए जब आपने मुझसे मेरा बेटा मांगा तो मैंने फौरन आपके हवाले कर दिया। मैंने आपसे आपका शोहर छीना था, बदले में आपको अपनी औलाद देकर मैं अपनी गलती का अजाला करना चाहती थी। शादमान मलिक साहब का और मेरा बेटा है, इसका मतलब कि वो किरण का भाई है। बीबी जी, ये आपने क्या कर दिया, भाई और बहन का निकाह करवा दिया। तहरीम की ये बात सुनकर मुझे अपनी रगों में खून जमता महसूस हुआ। मेरा दिल एक झटके से बैठ गया। ये मैंने क्या कर डाला था। करीब था कि मेरा दिल बंद हो जाता और मेरी तबीयत बुरी तरह खराब होना शुरू हो जाती कि मैं एक शोर पर चौंकी। मैंने देखा कि किरण और शादमान आपस में झगड़ रहे थे।
आखिर जो लोग किस बात पर झगड़ रहे थे, घर से बाकी सारे मेहमान जा चुके थे। वैसे भी हमने ज्यादा लोगों को नहीं बुलाया था। तुम 2 टके के इंसान मुझे धमकी दोगे? अरे सबको आज पता चले या कल पता चले, मेरी जूती को भी परवाह नहीं है। बता दो सबको, बल्कि मैं खुद बता देती हूँ, ये निकाह एक झूठ है। मैंने तुमसे कोई निकाह नहीं किया है। किरण शादमान से झगड़ रही थी। जब उसने ये कहा कि ये निकाह झूठा है, हमने कोई निकाह नहीं किया है, तो गोया ऐसे मालूम हुआ कि जैसे जख्म पर किसी ने मरहम रख दी हो। लेकिन इस बात में अब भी शक बाकी था। मैं और तहरीम वहां पहुंचे तो शादमान भी बहुत गुस्से में था। उसने सारी बात बता दी कि किरण बाहर के मुल्क जाकर पढ़ना चाहती है। वो कभी भी निकाह नहीं करना चाहती थी, लेकिन जब आपने उस पर दबाव डाला तो उसने मुझसे कहा कि मैं उससे नकली निकाह कर लूं। उस पर दबाव नहीं डालेंगी और वो बाहर के मुल्क चली जाएगी। फिर 3-4 साल बाद जब वापस आएगी तो ये बात वैसे भी अगर सबको पता चल जाए तो कोई मसला नहीं होगा। किरण भी गुस्से से फट पड़ी थी। कहने लगी, हाँ किया है मैंने ऐसा। आपने भी तो बैठे बैठे एक जिद पकड़ ली थी। फिर मैं और क्या करती? मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। लेकिन ये तो अभी से शोहरों की तरह मुझ पर हक जताने लगा है। इसलिए मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि इसके मेरे साथ कोई निकाह नहीं हुआ है। वो सब झूठ था और वो सारा ड्रामा इसने हैंडल किया था। मैं आगे बढ़ी और जाकर शादमान को गले से लगा लिया। सब हैरान रह गए। मैंने शादमान का माथा चूमा और उससे कहा कि बेटा, तुमने मुझे एक बहुत बड़े गुनाह से बचा लिया। मैंने किरण को भी प्यार किया और उनको सारी बात बताई। अल्लाह का शुक्र अदा किया कि जाने किसकी नेकी थी कि आज ये सब होते होते रुक गया था। शादमान भी तहरीम से मिलकर खुश था। उसे इस बात की खुशी थी कि उसकी माँ उससे मिल गई है और अब हम सब एक ही घर में हंसी खुशी रह रहे हैं।